मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेरी वार्म वेलकम टू MKM चैनल 5 क्लास। आज हम लेसन नंबर 5 में देखें जी जुग्राफिया है और जुग्राफिया के अंडर एक टॉपिक दिया गया है आबादी। इसको सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज को। सवालात के मुख्तसर जवाब दें। आबादी में इजाफा की शरह से क्या मुराद है? किसी मुल्क या इलाके की 1.1% है। आबादी की गुंजानियत किसे कहते हैं? 1 मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर में बसने वाले लोगों की तादाद को आबादी की गुंजानियत कहते हैं। यानी किसी भी मुल्क में 1 मुरब्बा किलोमीटर पर कितने अफराद रहते हैं। आबादी की गुंजानियत किस तरह मालूम की जा सकती है? आबादी की गुंजानियत मालूम करने का एक तरीका ये है कि किसी इलाके के अफराद की तादाद को इस इलाके के रकबा पर तकसीम कर दें। मसलन फर्ज कर लें कि एक इलाके में रहने वाले अफराद की तादाद 1000 है और इस इलाके का रकबा जो है वो 2 मुरब्बा किलोमीटर जगह है। ठीक है जी। अब 1000 को 2 से तकसीम करें तो आपको पता चलेगा कि 1 मुरब्बा किलोमीटर पे 500 अफराद जो हैं वो जिंदगी गुजार रहे हैं। सवाल है सवालात की तफसीली जवाब दें। ऐसे कौन से अवामिल हैं जो पाकिस्तान की आबादी में इजाफे के बाइस हैं? पाकिस्तान की आबादी में इजाफा के दर्ज झैल अवामिल हैं। पाकिस्तान में शरह ख्वानदगी की कमी होना, पाकिस्तान में जदीद तिब्बी सहूलियात की कमी होना, सेहत के असूलों से आगाही ना होना, रोजगार के ज़राए की कमी होना, तफरीह के ज़राए की कमी होना, शरह पैदाइश में इजाफा, ख़ानदानी मनसूबा बंदी का फुकदान, बचपन की शादी का रवाज, बेटे की पैदाइश को अहमियत देना। ठीक है जी। यहाँ पे हम इसको को बना देते हैं जी, ये थोड़ी ओके। अच्छा, आपकी जमात में तलबा की तादाद बढ़ने से आप किस तरह मुतासिर होंगे? इसमें मुख्तलिफ तरीक़ों से बच्चा मुतासिर होता है। देखिए जी, उस्ताद की तवज्जो सब तलबा को एक जैसी नहीं मिलती। उस्ताद को तलबा को उस्ताद की आवाज़ ठीक से सुनाई नहीं देती क्योंकि तलबा को शोर करते रहने की आदत होती है। कुछ शरारती बच्चे हैं जो जितनी भी डांट खा लें वो नहीं खामोश होते, तो उनकी आदत में होता है। चलिए जी, उस्ताद जमात का काम जो कॉपी पर करवाता है, इसे तादाद ज़्यादा होने की वजह से सारी कापियाँ तवज्जो से चेक नहीं कर पाता। अक्सर वो ऐसे ही टिक कर देते हैं और बच्चे घर से गलतियों वाला सबक करके ही याद आ जाते हैं। क्योंकि जब पेरेंट्स या उनके ट्यूशन टीचर कहते हैं ये गलत है तो वो कहता है कि टीचर जो है उसने ऐसे करवाया है तो बस ये ऐसे ही है, उसने टिक किया है टीचर ने तो मीन्स ये ऐसे ही होगा, आप लोग गलत कह रहे हैं। और कुछ पेरेंट्स ऐसे भी हैं जो मसरूफियत की वजह से बच्चे की तालीम पर तवज्जो ही नहीं दे पाते, वो गलत दुरुस्त क्या उसे ठीक करवाएंगे। अच्छा जी, उस्ताद तलबा की तादाद ज़्यादा होने की वजह से शोर बढ़ जाता है जिससे उस्ताद भी चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाता है, यानी गुस्सा आना शुरू हो जाता है या उस्ताद भी चिल्ला के बात करना शुरू कर देता है। उस्ताद सिर्फ निसाब ही पढ़ा पाता है, बच्चों की तरबियत करने का वक्त नहीं मिलता क्योंकि हमारे एक दौड़ लग जाती है कि निसाब जो है वो मुकम्मल होना चाहिए टाइम पे। और इस तादाद ज़्यादा होने की वजह से वो फिर क्लास में इतना टाइम ही नहीं मिलता कि वो निसाब के अलावा बच्चों की जो है वो अखलाकी तरबियत जो है वो कर सके या जिस्मानी एक्टिविटीज़ के लिए उन बच्चों को क्लास से बाहर ग्राउंड में ले जा सके। अच्छा जी, आबादी बढ़ने से लोगों के मेयार ज़िंदगी पर क्या असर पड़ता है? आबादी बढ़ने से दर्ज झैल असरात हैं जी। लोग अपनी बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी यानी खुराक, लिबास और रिहाइश, तालीम जो है वो पूरी नहीं कर पाते। लोग बेरोजगारी का शिकार हो जाते हैं। बेरोजगार अफराद भीख मांगने पर मजबूर हो जाते हैं। आबादी के इजाफा से खुराक और दीगर इस्तेमाल की अशिया की किल्लत हो जाती है और महंगाई बढ़ जाती है। लोग जब ज़रूरियात ज़िंदगी महंगाई की वजह से पूरी नहीं कर पाते तो अपनी जिम्मेदारियों से फरार पाने के लिए मंशियात का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं और कुछ खुदकशी भी कर लेते हैं। लोग सेहत की तिब्बी सहूलियात से महरूम हो जाते हैं। अफराद की तादाद और ज़मीन के रकबे को देखते हुए आबादी की गुंजानियत मालूम करें। बलोचिस्तान के अफराद की तादाद दी गई है, आगे ज़मीन का रकबा है। हमने जो है अफराद की तादाद को ज़मीन के रकबे पे तकसीम किया है तो आपको 36% ये मिल रहा है। पंजाब में जो है वो बलोचिस्तान में 1 मुरब्बा मील पे जो है वो 36 अफराद हैं, जबकि पंजाब में 1 मुरब्बा मील पे 536 अफराद हैं। ये पंजाब की आबादी जो है वो ज़्यादा है। बलोचिस्तान गो के पंजाब से बड़ा सूबा है
اس کا رقبہ زیادہ ہے، لیکن وہاں جو ہے پہاڑی علاقہ ہے، بنجر علاقہ ہے، وہاں پہ لوگوں کی تعداد کم ہے۔ پنجاب زرخیز علاقہ ہے، اس لیے یہاں پہ لوگوں کو روزگار بہتر میسر ہے، تو یہاں پہ رقبہ کم ہونے کے باوجود لوگوں کی تعداد جو ہے وہ زیادہ ہے۔ بہت سارے لوگ دوسرے شہروں سے بھی نقل مکانی کر کے ادھر آتے ہیں۔ اچھا جی، زیادہ گنجان آباد اور کم گنجان آباد جو ہیں ان کی دیکھیں جی، جن کی آبادی زیادہ ہے وہ کون کون سے ملک ہیں؟ چین ہے، بھارت ہے، پاکستان ہے، بنگلہ دیش ہے، سنگاپور ہے اور دین ہانگ کانگ ہے۔ کم گنجان آباد جن کی آبادی کم ہے، ان میں گرین لینڈ ہے، آسٹریلیا ہے۔ آسٹریلیا کو اگر آپ دیکھیں تو یہ ایک صحرائی علاقہ ہے، ٹھیک ہے جی، تو صحرائی علاقوں میں تعداد میں کم ہوتے ہیں لوگ، زیادہ تر وہ دوسرے علاقوں کا رخ کر لیتے ہیں روزگار کے چکر میں۔ کینیڈا ہے اور منگولیا ہے۔ ایسے کون سے عوامل ہیں جو دنیا کی آبادی میں اضافے کا باعث بن رہے ہیں؟ یہ صرف پاکستان کا ہی مسئلہ نہیں ہے کہ آبادی بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے، بلکہ پوری ورلڈ میں یہ پرابلم ہے۔ تو اس کی وجوہات ذرا دیکھیے جی، شرح پیدائش کا زیادہ اور شرح مواد کا کم ہونا، ٹھیک ہے جی، شرح پیدائش زیادہ ہے دنیا میں، شرح مواد کم ہے۔ خواتین میں تعلیم کی کمی ہے، دنیا میں خواتین کا مردوں کے مقابلے میں تعداد میں زیادہ ہونا۔ طبی سہولیات کی فراہمی ہونا، جیسے کہ طب کے شعبے میں بہت ساری بیماریوں کا بروقت علاج اب ممکن ہے۔ زرعی اور صنعتی ترقی کا ہونا، کیونکہ اس سے خوراک اور دیگر استعمال کی اشیاء فراوانی کے ساتھ دستیاب ہیں۔ اب شکار کر کے خوراک حاصل کرنے والا مشقت کا دور جو ہے وہ نہیں رہا۔ زرعی، صنعتی اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبہ میں ترقی سے روزگار کے مواقع کا بڑھ جانا ہے، جس سے ایک ہی خاندان کے اکثر لوگ جو ہیں مختلف ہنر سیکھ کر کمانے کے قابل ہو گئے ہیں۔ نقل مکانی کر کے لوگ شہروں میں روزگار کی تلاش میں آتے ہیں، جس سے شہری آبادی تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ خاندانی منصوبہ بندی کی کمی ہے، اس وجہ سے بھی دنیا میں آبادی تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ پاکستان میں مردم شماری کی تفصیلات، ٹھیک ہے جی، یہ گراف بنانے کا کہا گیا ہے۔ پہلے میں آپ کو ٹیبل کی صورت میں اس کو دکھا دیتی ہوں۔ 1951 جب مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان ایک ساتھ تھے تب ہماری آبادی تھی 75.5 ملین۔ پھر 1961 میں 93 ملین ہو گئی۔ مغربی پاکستان اور مشرقی پاکستان ابھی بھی ساتھ ساتھ تھے۔ 1972 میں جو ہے مغربی پاکستان اور مشرقی پاکستان علیحدہ علیحدہ ہوئے ہیں، تو ہماری آبادی رہ گئی 65 ملین۔ پھر 1981 میں 83 پلس ہو گئی ہے جی، اور پھر 1998 میں 132 ملین پلس ہو گئی۔ پھر 207 ملین سے زیادہ تجاوز کر گئی ہے ہماری آبادی۔ یہ ہم نے ایکسل کا گراف جو ہے آپ کو اسی ٹیبل کو ایکسل کے گراف میں جو ہے وہ شو کروا دیا ہے۔ بچوں سے کلاس میں آپ بائی ہینڈ بھی ڈرا کروا سکتے ہیں یا گراف پیپر پہ بھی اس کو ڈرا کروا سکتے ہیں۔ درست اور غلط بیانات کی نشاندہی کریں۔ چین، پاکستان اور بھارت دنیا کے گنجان آباد ممالک ہیں، یعنی زیادہ آبادی والے ممالک ہیں، یہ بات صحیح ہے۔ دنیا کی موجودہ آبادی 5 بلین ہے۔ ملک میں موجود افراد کی گنتی کرنا کہلاتا ہے مردم شماری، اور اس کے بعد ہے پاکستان کی موجودہ آبادی 22 کروڑ سے زائد ہے۔ 1800 میں دنیا کی آبادی تھی 1 بلین، اور پاکستان کی آبادی میں یعنی 18ویں صدی میں دنیا کی آبادی 1 بلین تھی۔ اچھا، پاکستان کی آبادی میں سالانہ شرح کی اضافہ کی شرح ہے 2.4، جبکہ دنیا میں ہے 1.1۔ دنیا کے بڑے خشکی کے قطع کتنے ہیں جی؟ 7 ہیں۔ دنیا کے بڑے بڑے خشکی کے قطع جات کو کہتے ہیں بر اعظم۔ دنیا کے سب سے بڑے بر اعظم کا نام ہے ایشیا۔ ہمارا ملک جنوبی ایشیا میں کس جانب واقع ہے؟ شمال مغرب اور مغرب میں واقع ہے۔ پاکستان کے مشرق میں کون سا ملک ہے؟ بھارت ہے۔ پاکستان کا کل رقبہ 7,96,096 مربع کلومیٹر ہے۔ یہاں پہ مربع لکھنا مصری ہو گیا ہے۔ مربع کلومیٹر ہے۔ اچھا جی، آگے ہے حالیہ اندازے کے مطابق پاکستان کی کل آبادی جو ہے وہ 22 کروڑ سے زائد ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، آپ کا چیپٹر جو ہے وہ مکمل ہو گیا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔